अब ज़मीनी फ़ौज की एक तरफ बात हो रही थी कि जी वो उतारी जाएगी और खार जो उनका जजीरा है उसके ऊपर, और फिर आपने देखा प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक पूरी इन्वायरमेंट कल बनाई कि भाई हम तो फतह कर लेंगे, बर्बाद कर देंगे। थोड़ी देर पहले भी कहा, फिर रात में आपने मुख्तलिफ उनके स्टेटमेंट्स देखे। आपको क्या लगता है ज़मीनी फ़ौज की तैयारी सिर्फ धमकी की हद तक है या वाकई ईरान के खिलाफ जो है वो अमेरिका जा सकता है इस हद तक? बहुत शुक्रिया आसमान शाही साहबा, आपने इनवाइट किया। देखिए, अमेरिका तो धमकी तो हम कई महीनों से सुन रहे हैं। दिसंबर से जब तक मिलिट्री डिप्लॉयमेंट शुरू हुई थी, धमकियां शुरू हो गई थी और एक रिजॉल्व नजर आता था अमेरिका का। अमेरिका के सदर ने ईरान को ये थ्रेट किया था कि आपके लिए तबाही का जो मुकद्दर है वो आपका लिखा जा चुका है, एक फर्क है सिर्फ वो टाइम का है और टाइम मेरे हाथ में है। वहां से धमकियां शुरू की थी उन्होंने, और अब ये जो 32-33 दिन जंग को हो गए, दुनिया गवाह है, ये तारीख का हिस्सा बन चुकी है। जहां तक पोस्टरिंग का जिक्र कर रही हैं आप, अमेरिकन प्रेसिडेंट कह रहे हैं कि मैं आ रहा हूं और अभी 82 एविएशन ब्रिगेड ला देंगे, एयरबोर्न ब्रिगेड आ जाएगा। तो आई थिंक आपके व्यूअर्स के लिए मैं ये अर्ज करता चलूं कि पहले मैं क्विकली कंपैरिजन करता चलता हूं कि ये कितना आसान या कितना चैलेंजिंग होगा अमेरिका के लिए। ईरान जो है वो 4 गुना इराक से बड़ा है, और इराक की जब 2003 की जंग हुई थी सद्दाम हुसैन के खिलाफ जो ऑपरेशन हुआ था, तो उस पर 48 दिन तक अमेरिका ने बमबारी की थी, जबकि मोस्टली इराकी एयरफोर्स ना होने की नहीं, ऑलमोस्ट जीरो थी, और ये नो फ्लाई जोन था कई सालों से और महीनों तक बरकरार रहा था। उसके बाद उन्होंने 48 दिन बमबारी की थी। उस मुल्क पर बमबारी की थी जिसका तकरीबन सारा इलाका डेजर्ट है, उसमें टेरेन्स नहीं है, पहाड़ नहीं है। ईरान 4 गुना बड़ा है, इसका 50% पहाड़ या अनइवन सरफेस है। इसको एडवांटेज है टेरेन की, छुपने के लिए, हाइडिंग के लिए, टनल्स बनाने के लिए, और ऑब्वियसली अमेरिका को लॉजिस्टिक के लिए बहुत मुश्किल पेश आएगी। ये जब कहना होता है, एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है कि जब आप ड्रॉप करते हैं तो आपको ऑब्जेक्टिव क्लियर करने होते हैं कि आप ट्रूप्स उतारेंगे तो क्या करेंगे। वो कोई आपने वीडियो बनाकर किसी चैनल पर तो रिलीज नहीं करनी कि हम लैंड कर गए, वो कर सकते हैं बिल्कुल, लेकिन उसके बाद आपने जब आपने लैंड करना होता है, पहले सर्वाइव करना होता है, जबकि इसमें पॉपुलेशन बड़ी हॉस्टाइल है। ऑल्दो सुन्नी पॉपुलेशन है, फर्ज किया कारक की मैं मिसाल देता हूँ आइलैंड के ऊपर, तो वहां बेशक सुन्नी हो लेकिन अभी तक लॉयल हैं अपनी हुकूमत के। जब उतारेंगे तो उनको रीऑर्गेनाइज, रीग्रुपिंग करके उन्होंने अपने आप को सस्टेन करना होता। सस्टेन करने के लिए अमेरिका ने उनको सपोर्ट करना है लॉजिस्टिक के पॉइंट ऑफ व्यू से। सपोर्ट कैसे करेंगे? एयरबोर्न पब्लिक एफर्ट कितनी देंगे, राशन कैसे ड्रॉप करेंगे, कम्युनिकेशन कैसे करेंगे, वेपन्स कैसे करेंगे, इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन कितनी एक्यूरेट जल्दी से देंगे कि कहां कहां ईरानी सेगमेंट छुपे हुए हैं जो इनको इन पर फायर कर सकते हैं। एक ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। दूसरा इंपॉर्टेंट ये है कि खारज जैसे आइलैंड या किसी और पर उतर भी जाते हैं तो उसके बाद उतरने का मकसद ये होता है कि इसको वॉर बूटी के तौर पे बार्गेन करना होता है कि हमारे हाथ में ये आ गया है, अब हम आपके खिलाफ ये बार्गेन यूज करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल हाइपोथेटिकली कि आप स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ खोलें, तब हम खारक खाली कर देंगे। आया इतना कंट्रोल कर सकेंगे? एक और टारगेट ऑफ अपॉर्चुनिटी ईरान को मिल जाए। 10,000 के करीब ट्रूप्स होंगे इनके, मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। इसको कहते हैं मैरीटाइम एक्सपीडिशनरी यूनिट। इस वक्त 2 मौजूद हैं इस एरिया में जिनकी तादाद है 5,000, अदर देन 40 to 50,000 ट्रूप्स जो इस एरिया में हैं। 5,000 MEUs है जो स्पेशल फोर्सेज जिसको हम कह लें। फिर ये जो 82 एक ब्रिगेड कह रहे हैं, इसके अपने 5,000 है क्योंकि कमांड सेंटर के साथ ही आ रहे हैं। 10,000 लोग अगर आप एक ड्रॉप कर देते हैं आप खारग आइलैंड या किसी पर, तो वो इटसेल्फ एक बहुत बड़ा पोटेंशियल टारगेट होगा। नंबर 1। इस वक्त अमेरिकन नेवी जिनको मैं स्टडी कर रहा हूं, 1800 से 2000 किलोमीटर पीछे इनके एयरक्राफ्ट कैरियर चला गया, वो एब्राहम लिंकन जो जंग लड़ने आया था। दूसरा ग्रीस में रिपेयर हो रहा है, स्ट्रेच हुई है। आखिरी बात इसके ऊपर ये है कि अमेरिकन नेवी बहुत स्ट्रेच है, क्योंकि आपने जब भी इस तरह का टास्क लेना होता है आपको ट्रुप वर्सेस टास्क की एक रेशो रखनी होती है। यानी उस रेशो से अगर आप आउट होंगे तो कामयाबी के चांसेस उतने ही कम हो जाएंगे। और खास तौर पर अगर ग्राउंड एनवायरनमेंट, जमीन पर लोग इतने ज्यादा हॉस्टाइल हों तो वो बहुत ज्यादा खूनी होगा, बहुत ज्यादा एट्रिशन और नुकसान होगा अमेरिका का। वेरी वेरी नाइस। ये मोहम्मद अली साहब, अब ये जाहिर है कि एक खाका बन गया है। एक तरफ प्रेसिडेंट ट्रंप है जो कि कर रहे हैं, अपनी धमकियां दे रहे हैं, दूसरी तरफ बीजिंग का एलामिया है। आपको क्या लगता है, चीन ने जाहिर है कि निगोशिएट किया है या पाकिस्तान ने भेजी हैं, तो अमेरिका से पूछे बगैर तो ये सब चीज़ें सामने नहीं आई हैं, जो कि एक्सियोस ने भी लिखा है। तो आपका तज्जिया क्या है? क्या वाकई बातचीत का आगाज़ हो सकता है या आज ये निकल जाएंगे जंग में से ट्रंप साहब? देखिए, मैं समझता हूँ कि इस वक्त हालात जो हैं और तीनों जानिब से जो सिग्नल्स आपको मिल रहे हैं, चाहे वो ईरान की जानिब से हों, चाहे वो अमेरिका की जानिब से हों, चाहे वो चीन की जानिब से हों,
وہ ڈی ایسکیلیشن کی جانب نشاندہی کرتے ہیں. اچھا. اور میں اس میں پر امید ہوں کہ آنے والے دنوں اور ہفتوں میں ہم ڈی ایسکیلیشن دیکھیں گے, اور اس کی 3 بنیادی وجوہات ہیں. ٹھیک. دیکھیں, صدر ٹرمپ کے جو مکس سگنلز ہیں اس کی 2 وجوہات ہیں. اس کو سمجھنا ضروری ہے. اس کو اسٹریٹجک سگنلنگ کہتے ہیں, کیونکہ وہ بیک وقت 4 محاذوں پہ جنگ لڑ رہے ہیں. ان کی فوج تو ایران سے برسر پیکار ہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ سفارتی محاذ پہ بہت زیادہ تنہا ہو چکے ہیں. آپ جانتی ہیں, عرب ممالک کے ساتھ بھی اور نیٹو میں بھی. تو اس کا بھی ان کو بہت احساس ہے کہ کوئی ان کی مدد کو نہیں آ رہا, اور وہ غم و غصے کا اظہار برطانیہ اور فرانس کے لیڈرشپ کے سامنے بھی کر رہے ہیں. اچھا, پھر آپ دیکھیں کہ وہ تیسرے انداز, اب اقوام متحدہ میں, یو ایس کانگریس میں بھی ان کو سپورٹ نہیں مل رہی ہے. چوتھی, ان کو اپنے ملک کے اندر بھی رائے عامہ میں بہت تبدیلی آ رہی ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو ان کو ایک سیاسی لیڈر کے طور پہ آپ سمجھیں کہ ان کو اندازہ ہو رہا ہے کہ 1 مہینے کے اندر میں نے سیاسی طور پہ اس جنگ میں بہت بڑی قیمت ادا کی ہے. اور اس لحاظ سے جب جو وہ مکس سگنلنگ کرتے ہیں, جب وہ تھریٹ ڈالتے ہیں, تو وہ ظاہری بات ہے وہ اپنی عوام کو بھی بتا رہے ہیں کہ میں اسٹرانگ ہوں. وہ خالی اس کا ٹارگٹ آڈینس تہران نہیں ہوتا, اس کو ایکسپلین کرنا ضروری ہے. اچھا, دوسری جانب جب وہ بات کر رہے ہیں کہ وہ کہتے ہیں, ان کا وزیر دفاع کہتا ہے یا ان کا وزیر خارجہ کہتا ہے کہ ہم بہت قریب پہنچ چکے ہیں, 2 سے 3 ہفتے میں جنگ ختم ہو چکی ہے, تو یہ سگنل ایران کو نہیں ہو رہا ہوتا, وہ اپنی پبلک کو, وہ چائنا کو بھی سگنل کر رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اگلے مہینے چائنا جانا ہے, اور چائنا, میں آپ کو یقین دلاتا ہوں, وہ ان کو یہ میسج اگر کنوے نہیں کیا گیا تو کر دیا جائے گا کہ جناب آپ یہ جنگ ختم کر کے ہی آئیں تو کوئی مفید گفتگو ہو سکتی ہے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ یہ 2 سے 3 ہفتوں کی بات, اسی لیے کیونکہ اب انہوں نے 4-5 ہفتے کے بعد اگر چائنا جانا ہے تو وہ یہ تو نہیں ہو سکتا یہ جنگ کو چھوڑ کے وہ ادھر چلے جائیں. تو دیکھیں, اب وہ چائنا جانا ان کے لیے, امریکہ کے لیے, ٹرمپ کے لیے کیا اہمیت رکھتا ہے. وہ اگر اس جنگ میں جیت جاتے ہیں, اپنے اہداف حاصل کر لیتے ہیں, تو وہ ایک وکٹر کے طور پہ چائنا جائیں گے کہ ہم نے اب آپ کو آئسولیٹ کر دیا, اب آپ میری بات سنیں اور میری ٹرمز پہ نیگوشیٹ کریں ورلڈ آرڈر کو. لیکن اب چائنا کے لیے یہ جنگ جو ہے ایک انڈائریکٹ وارفیئر ہے. دیکھیں, انٹیلیجنس, ٹارگٹ انفارمیشن, یہ ساری چائنا اور روس سے ایران کو پہنچ رہی ہے. دوسری جانب سفارتی سطح پہ ابھی بھی اگر چیپٹر 7 کی کوئی ریزولوشن ایران کے خلاف سیکیورٹی کونسل میں آتی ہے تو چین اور روس اس کو ویٹو کر سکتے ہیں. اور تیسری بات یہ کہ جو سب سے بڑی ان کی تجارتی منڈی ہے ان کے تیل کی, وہ تو ابھی بھی چین ہے. تو چین ڈیفینیٹلی ڈی ایسکیلیشن میں سب سے زیادہ انٹرسٹڈ ہے, کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ مزید نقصان ایران کی تیل کی تنصیبات کو نہ پہنچے, جو کہ اس کے انرجی سیکیورٹی کے لیے نقصان دہ ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں پاکستان کے ساتھ چین کا اس پروسیس کو سپورٹ کرنا, ایران کو بھی قائل کرنے کے لیے, اس کو مزید نقصان و تباہی سے بچانے کے لیے, میں سمجھتا ہوں بہت امپورٹنٹ انیشیٹو. اور یہ اس میں بیجنگ کے اندر جو کل بات چیت ہوئی ہے اس کے اوپر بھی کمنٹ کیجئے گا کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ ظاہر ہے کہ یہ بھی رپورٹس ہیں کہ آرمی چیف وہاں پہ موجود تھے, ابھی تک کوئی ڈینائل نہیں آیا, اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں وہ وہاں پہ تھے, اور ان کی موجودگی میں یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ یہ جو تصفیہ ہو رہا ہے یا جو فیسیلیٹیشن پاکستان کی طرف سے ہو رہی ہے, چائنا کی طرف سے ہو رہی ہے, یہ ملیٹریلی اس کو زیادہ دیکھا جا رہا ہے اور سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو زیادہ دیکھا جا رہا ہے, ڈپلومیٹیکلی اس کو کم دیکھا جا رہا ہے. اس پہ آپ کیا کہیں؟ جی, میں سمجھتا ہوں, دیکھیں, ایک امریکی پروفیسر ہیں, ان کا کہنا یہ ہے کہ جنگ جو ہوتی ہے نا وہ نیگوسیشن تھرو آرمز ہوتی ہے. تو یہ ایک حقیقت ہے. میں جون صاحب سے ایگری کرتا ہوں کہ یہ امریکہ نے جو مذاکرات کی اور تصفیے کی جانب جو پیش قدمی کی ہے یا اس کی خواہش ظاہر کی ہے, یہ انہوں نے اپنے خون پسینے سے یہ پوزیشن حاصل کی ہے. تو گراؤنڈ میں ریالٹی انہوں نے چینج کی ہے, تو پھر امریکہ مذاکرات پہ راضی ہوا ہے. تو ڈیفینیٹلی اب میں سمجھتا ہوں ایران کے لیے بھی موقع ہے. اب انہوں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے نئی ایک وہ رکھ دی ہے شرط کہ جی آپ نئے ہرموز کو کھول دیں تو ہم آپ کے ساتھ جنگ بندی. اچھا, یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. میں نیوٹرل ایک کوئی کامنٹ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ بہت امپورٹنٹ اپرچونٹی ایران کے لیے بھی ہے کہ دیکھیں, انہوں نے جو اپنے اہداف جنگ کے شروع میں رکھے تھے کہ جی ہم نیوکلیر پروگرام تباہ کر دیں گے, جس کو وہ ہر سال تباہ کرتے ہیں. اچھا, پھر وہ انہوں نے کہا کہ جی ہم میزائل صلاحیت تباہ کر دیں گے, وہ تو ہوئی نہیں ہے, وہ روزانہ وہ استعمال کر رہے ہیں. تیسری چیز یہ ہے کہ جی ہم نیوی تباہ کر دیں گے. بھئی نیوی اگر تباہ ہو گئی ہے تو پھر گلف آف ہارمز کھلی ہوتی. اچھا, تو اب وہ انہوں نے اپنی جو اصل میں ان کو فیس سیونگ چاہیے, اور آپ سمجھنے کی کوشش میں اپنے ایرانی بھائیوں سے یہ اپیل کروں گا کہ ان کو آپ ایک فیس سیونگ
दें ताकि जंग खत्म हो, दिस इज द लीस्ट दैट दे एक्सपेक्ट। वेरी इंपॉर्टेंट, उसमें पाकिस्तान और चाइना का रोल बहुत अहम क्योंकि होगा। देखिए गल्फ ऑफ हॉर्मज तो पहले भी खुली हुई थी, अब आप दोबारा खोल देंगे तो वो चले जाएंगे। और आखिरी बात देखें कितना नीचे आ गया है जो डिमांड्स हैं सदर ट्रम्प की, उसका लेवल। अब वो कह रहे हैं कि भाई अगर ये नहीं भी खुलती तो हम चले जाएंगे। कल वो कहते कि नहीं भी खुलती हमारा तो हम चले जाएंगे, और अगर बर्तानिया को तेल चाहिए तो या तो हमसे लें या खुद उनसे जाके ले लें। तो फिर आप देखें अब इतना तो उनका भरम रख लेना। बिल्कुल, ये भरम की बात है, अब ये भरम पे आ गई ये बात। लेकिन मैं एक छोटी सी ब्रेक लूंगी, ब्रेक के बाद हम इसके ऊपर भी बात करेंगे। अमेरिका ये जंग हार रहा है और ईरान का अपर हैंड है, तो कैसे, इसके ऊपर भी बात करेंगे। हुसैन हक्कानी साहब भी इस पैनल में हमारे साथ होंगे। आप हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं ब्रेक के बाद।